नाज़रीन, जब साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार जैसा घटिया और मकरू किरदार, जो कि हमारे निज़ाम इंसाफ पर भी एक कलंक का टीका था, पूरे मुल्क में एक फुटबॉल की तरह घूमता था, महल्ले हों, गलियां हों, हस्पताल हों, कोई भी जगह, जेल हो, हर जगह पर घुस जाता था और अपनी रिट मनवाने की कोशिश करता था। उस वक़्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब हुकूमत मर्ज़ वजूद में आई, तो उस वक़्त के हर मिनिस्टर, वज़ीर आज़म समेत कोई भी ऐसा शख्स नहीं था PTI का जिसके साथ उनकी तस्वीर ना हो, या इवन देन पार्लियामेंट में भी वो बराजमान होता था, और जब भी कहीं भी उसको मौका मिलता वो अवामी सतह पर अपना जो इजहार इसका बरमला करता था। आज जब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने पार्लियामेंट में कदम रखा है, आप इस वक्त का सोशल मीडिया खोलें तो ऐसे लग रहा है जैसे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कोई बहुत बड़ी अनहोनी कर दी है, कोई ऐसा कदम उठाया है कि जो कि पाकिस्तानी तारीख में किसी जज ने भी नहीं उठाया होगा। नाज़रीन, सबसे पहली चीज़ ये है कि ये चीज़ साबित करती है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा वाकई एक आइन और कानून पर कारबंद रहने वाला जज है। आज उनको इतना ज़्यादा उनके ख़िलाफ़ जो बुरे ट्रेंड्स और इतने बुरे अलकाबात से उनको याद किया जा रहा है, तो इसका साफ और वाज़ेह मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो आज से चंद दिन कबल ये कह रहे थे कि वो रेफरेंस जो था हमने नहीं दायर किया था, आज वो बरमला पूरे का पूरा सोशल मीडिया ब्रिगेड जो है वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की किरदार कुशी और उनके हवाले से, बल्कि यहाँ तक कि जो उनके ज़ाती वकला हैं वो भी ये कह रहे हैं कि जी आज उनका पार्लियामेंट में जाना जो है ये चीज़ साबित कर गया है कि उनका झुकाव जो है PDM की जमातों की तरफ है। नाज़रीन, फिर उसको जो वो साकिब निसार जैसा घिनौना किरदार जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर एक छोटे से लेकर बड़े कारकुन तक, बल्कि आप उसकी लंदन में अगर तस्वीर देखें, लंदन में उनकी शॉपिंगें देखें, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह साकिब निसार को बैकअप देती थी। तो आज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ऊपर इस तरह के सवालात और इस तरह के बुरे ट्रेंड्स ये सिर्फ़ और सिर्फ ये चीज़ वाज़े कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसी चीज़ के ऊपर कारबंद है कि जो शख्स भी उनका मुखालिफ होगा, यही काजी फ़ाइज़ ईसा आज अगर PDM जमातों के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला दे दे, यकीन माने नाजरीन, ये शख्स भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की नज़र में उनके बाप का दर्जा, उसका बाप का दर्जा कहलाएगा। लेकिन कैसी बदकिस्मती की बात है कि उस शख्स ने पार्लियामेंट के अंदर सबसे पहला लफ्ज़ जो उसने आकर उसने कहा जी कि ये जो उन्होंने आईने पाकिस्तान की किताब एक छोटी सी उठाई हुई थी, उनका कहना था कि हम सब इस आइन के नीचे सब एक है। और मैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ, कितना वेल जेस्चर किस्म का उन्होंने पैगाम दिया कि मैं सुप्रीम कोर्ट से एक खैर सगाली का पैगाम लेकर आया हूँ कि हम इस आइन के नीचे सब एक है। लेकिन कैसी बात है कि उनकी जिस तरह से किरदार कुशी की जा रही है, जिस तरह उनको मलाइन किया जा रहा है, जिस तरह उनको, बल्कि यहाँ तक लिखा जा रहा है कि जी हालांकि वो चांद एक पूरा सूरज की रोशनी में वो वहाँ से निकले हैं और वहाँ से निकलते हुए गेट क्रॉस किया उन्होंने, उनकी बाकायदा वीडियोस मौजूद हैं। लेकिन जो PTI का सोशल मीडिया था वो ये कह रहा है कि जी ये अचानक वहाँ से निकले हैं, उन्होंने शहबाज शरीफ जरदारी से खुसूसी मीटिंग की है। नाज़रीन, इनका बचकानापन का आप अंदाज़ा लगा लें कि वो ये तक कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस साहब आज खुद नोटिस लें इसके ऊपर कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा वहाँ पर क्या मीटिंगें कर रहे हैं। हालांकि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा समेत बाकी जजेस को भी दावत दी गई थी, लेकिन उनमें से, क्योंकि आज आईने पाकिस्तान की गोल्डन जुबली थी और ये एक ऐसा मोमेंट था जो कि आइन से मोहब्बत करने वाला कोई भी शख्स हो, मेरे जैसे शख्स को भी दावत दी जाती तो मेरे ख्याल में मैं भी उड़कर वहाँ पहुँच जाता। लेकिन कैसी बदकिस्मती की बात है कि एक ऑनरेबल जज को इस तरह तज़हीक का, इस तरह उसके ख़िलाफ़ एक बुरे अलकाबात जो हैं वो बनाए जा रहे हैं। और जो लोग आइन और कानून को समझते हैं उनको पता है कि ये वो शख्स है जो आइन और कानून से किसी तरह से भी नहीं हटेगा। नाज़रीन, आने वाले दिनों में जब ये चीफ जस्टिस बनेंगे, आप देखिएगा कि यही कुछ फ़ैसले ऐसे होंगे जो PDM जमातों के ख़िलाफ़ भी होंगे। और मैं इस चीज़ के ऊपर ज़रूर अपनी ये बात याद रखूँगा कि कभी भी इस जैसे आइन और कानून पर कारबंद रहने वाले शख्स के ख़िलाफ़ ऐसा ना कोई ट्रेंड बनना चाहिए, ना कोई ऐसी बात होनी चाहिए। बाकी रही बात इस चीज़ की कि जो खुसूसी इजलास था, आप देखें कि जिस तरह चीफ जस्टिस साहब ने एक पूरे का पूरा एक प्लान तैयार किया कि किसी तरह से भी पंजाब में इलेक्शन करवाए जाएं, लेकिन वो प्लान आज मेरे ख्याल में बड़ा ही बूदा साबित इसलिए हो रहा है क्योंकि पार्लियामेंट ने आज बाकायदा तौर पर
جو پارلیمنٹ میں جو ریکوزیشن دی گئی تھی کہ 21 ارب روپیہ جو ہے وہ جاری کیا جائے، تو آج آپ دیکھیں کہ جو قومی اسمبلی کا اجلاس ہے اس کو ملتوی کر دیا اور اگلی جمعرات تک اب نہ، جسے کہتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب اگر توہین عدالت لگائیں گے بھی تو پوری پارلیمنٹ پر کیسے لگائیں گے؟ تو یہ وہ چیز ہے جو کہ میرے خیال میں واقعی سیاستدان ہی کر سکتے تھے، کیونکہ اس میں کسی طور پر بھی نہ کابینہ کا قصور ہے نہ اس میں وزیر اعظم کا قصور ہے، کیونکہ پارلیمنٹ فیصلہ کرے گی تب ہی پیسے جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دیے جائیں گے، جبکہ الیکشن کمیشن نے بھی آج باقاعدہ طور پر لکھ دیا ہے کہ اگر ہمارا اختیار الیکشن کروانے کا نہیں ہے، الیکشن کی تاریخ دینے کا نہیں ہے، تو ہم کس لیے بیٹھے ہیں؟ اسی لیے آج چیف الیکشن کمیشنر نے باقاعدہ خط کے ذریعے اور جو سینٹ کے چیئرمین ہیں صادق سنجرانی اور جو سپیکر قومی اسمبلی ہیں راجہ پرویز اشرف، ان کے نام باقاعدہ خط لکھ کر یہ کہا ہے کہ ہمارا جو حقوق ہیں یا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو ڈیوٹیز ہیں ان کو واضح کیا جائے۔ اگر اس طرح ہمارا استحقاق یا ہمارا جو ایک کام کرنے کا کام ہے تو وہ اگر کوئی اور ادارہ کرے گا، کوئی اور ادارہ ہمیں ڈکٹیٹ کرے گا، تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کا وجود رہنا بھی نہیں چاہیے، پھر اس کی کوئی ضرورت بھی نہیں رہتی، پھر تو چاہیے سپریم کورٹ کو کہ وہ خود ہی اناؤنسمنٹ کرے، خود ہی شیڈیول دے اور خود ہی کاغذات نامزدگی جمع کرے، پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان جیسے ادارے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ تو بہرحال ناظرین، جو باتیں میں آپ سے کر رہا تھا کہ 14 مئی کو کسی بھی صورت پہ الیکشن نہیں ہوں گے، اس کے لیے تمام تر گراؤنڈ جو ہے وہ مکمل ہوگی، اور اب پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں کو بھی میری اس بات کا یقین ضرور آ گیا ہے کہ یہ جو الیکشنز ہیں 14 مئی کے، یہ کسی بھی صورت پہ نہیں ہوں گے۔ پورے ملک میں ایک ہی دن الیکشن ہوں گے، یہ بجائے اس کے کہ آپ دیکھیں ادھر ادھر کی باتیں کریں۔ آج بھی سینٹ میں دیکھیں کتنی بڑی بات انہوں نے کہی کہ آپ سینٹ میں موجود ہے، آپ کی پارٹی، آئیں ہم سے مذاکرات کریں۔ اگر حکومت اس چیز کو کہہ رہی ہے کہ آپ مذاکرات کریں، تو میرے خیال میں خان صاحب کو اب چاہیے کہ وہ اپنی ہٹ دھرمی اور ضد کو چھوڑ کر حکومت سے مذاکرات کر لیں اور الیکشن کی ڈیٹ لے لیں۔ اگر الیکشن کی ڈیٹ اگر عمران خان صاحب لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ ان کی بہت بڑی جیت ہوگی، اور اس کے بعد صرف اگر دیکھیں آج اگر اکتوبر میں صرف میرے خیال میں 5 مہینے کا عرصہ باقی ہے، اگر 4 سے 5 مہینے اگر رک جاتی ہے یہ پارٹی تو میرے خیال میں کوئی قیامت نہیں آ جائے گی اس 5 مہینے میں، نہ ہی کوئی دودھ اور شہد کی نہریں اس ملک میں بہنے لگ پڑیں گی۔ اپنے آپ کو جو ہے سیاسی طور پر بہتر کریں اور سیاسی طور پر اپنے آپ کو منوائیں، لیکن یہ بھی مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بھی عمران خان صاحب اس چیز کو بھی شاید سیاست کی بھین چڑھا دیں گے، اور جس طرح انہوں نے غلط فیصلے شروع میں کیے کہ قومی اسمبلی سے استعفے دیے، اس کے بعد پنجاب اور کے پی کے اسمبلیز کو توڑا، اور مجھے یہ خدشہ ہے، مجھے یہ ڈر ہے کہ عمران خان کہیں پی ٹی آئی یہ نہ کر دے کہ یہ جو الیکشن کی ڈیٹ انہیں اس وقت پلیٹ میں رکھ کر مل رہی ہے تو یہ موقع بھی گوا دیں۔ اگر انہوں نے یہ موقع بھی گوا دیا تو ہمارا ملک جو ہے اگلے، آپ سمجھ لیں کہ ناظرین، پھر ہو سکتا ہے کہ سال بھر الیکشن بھی نہ ہو، کیونکہ جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف اس وقت تمام تر اپنا سیاسی رویہ دکھا رہی ہے، تو اس کی میرے خیال میں کوئی تک نہیں بنتی۔ یہ بہترین موقع ہے کہ یہ جماعتیں سب بیٹھیں اور آپس میں مل بیٹھ کر الیکشن کی ڈیٹ کو طے کریں، نہ کہ اس طرح کے فضول قسم کے پروپیگنڈے اور فضول قسم کی سیاست میں عام عوام کا اور اپنا وقت برباد کریں۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔